खुना इस्लामी पासबान जोहर ब्यूमिन जोहर इस्लाम ल खिदमत ब्यायत पी औलाद दि अशोनी नब्यूमी दोमुन अगर सोतफाक ल खुर्जस न खोनी न लखमो ब्यूमी में ब्यूमी में देह सापोयद बिन जहरा हजरत जहरा दुनिया दीन क्यों मयत पी खुदाई मशीयल ग्रिक्स कम अज कम करे फलसफे न कुसिता ग्रिक्स पैगंबर फ्यापो 40 दिन अव बहिनुता दरो जहरा दुनिया दिखे क्यों मोला पैगंबर अव गारिता सिर्फ खुदा ये इबादत राज और नियाज दि बाजार दि खोर वो खांसी औलाद असर गई गुनाह में पैगंबर पैगंबर दुनिया दी बाजार दूरी खोर वो खांसी जहरा नूरी असर में इन पा चिन्ह को चमको तमत करो असर में इन पा देवो भरे ने दिस सिंह ज़ाखरी लाओ पसिप पैगंबर दा तो मचुस गारिनु 40 दिन गारिनु जास खतीजा नानु तालतास नानु न बहर मचुस निस्का चा दुनिया दी सिंह ज़ा दुगुन से तो मचुस खतीजा ल से तो मचुस पैगंबर ल से तो मचुस 40 दिन गंग ही खना जिब्रील तो पैगंबर ता वक़्त थोल से ध्यान शोस सन पे नौमत दौलत सराय गोरदुमत खतीजा जरा सुंदू पैगंबर कसल बेरिया सुचिगला ताकत जो नाइन ज़ुफत दो इन कानून तरबियत ता 40 दिन दुनिया ये तो मिखलीस लाइशी दानस गक्स अव बहनो देवी फ्यागना थोन बेहश्ती जचस्तो दौलत जरविन गाइस का कानून तग़ज़िया गज़ा दस्तरखान थोन पैगंबर न खतीजला जिब्रील कसल जो सुचिक लमिन जैसे दिया दंगिस का दहनगाया सुलमिन में जो सुगुर गई पैगंबर फिर नाम से जचस जस्न अली में पकवान लगता में पा देशक हुक्म सो अली लसमिन में दू अली लसमिन में जस्दी और नज़ो मैं नंगा फुरगुन जिब्रील जरे जचे हिसाब की सोंग या जग खाना नूर से हरामुन आकिद सोंग चिने बंदोबस्त बेन्ना हाँ दुनिया दी नो औलाद ही मोटाटे में ले दुनिया दी औलाद ही मदद पोटाटे में पर्दीन ऊपर वस्फिन हिजाबी फलसफो इनके नबियों में औलाद पर सही भी उम्र वस्फिन जो हिजाबी क्यों नहीं हाँ दो हिसाब किताब को हिजाब क्या युद्ध पोना हेवाना लस्केस पर रे के बिजी कागज के ले तो समय ब्याल सुम जिब्जिस के ले बिलाल जिब्जिस के वाला साम्स के ले स्क्यो में क्या युद्ध पो फखिर में जामिईन सलमान फारसी तो फुते जामिईन अबाजर गफ्फारी फुते तुम जामिईन हबीब इब्न मज़ाहिर फुते तुम जामिईन इब्न मुलजम हज्जाज इब्न सक़फ़ी नशीबिन उमर सा फुते तुम हाँ गाना ओमिन दियो गाना दियो से ओमिन हिजाब हाँ हिजाब कदम है शेख मुर्तज़ा अंसारी नई छो मुज्तहिद पोई शेख मुर्तज़ा अंसारी खो नजब से कम मर्जे तकलीद का थो मर्जे तकलीद छो ने नाबिगा इन्हें तयता अच्छी जरूर नाबिगा इन शोगबुंगिस्योत या शोगबुंगिस का जर में पर मुज्तहिद गोने रसाइल मकासिब जरा नासी
ده این شیخ مرتضی انصاری نجب سکا مقام مرجع تقلید سو غور بیتا میں ام وہ ایران زندہ یوتین سو گرومیون گاما انگولم مبارک بادی لسون لیا پیلا سو دم سے سونز گوئے گتون لے چاوشی زر و نظرت نیا یاری بو مرتضی و مرجع تقلید سو ست نیا یہاں مبارک بادی لوں ہوتی اپی چیز رہے ہائی ہائی نا مرتضی انصاری لبس پی زحمت پنا مقابل مقام نبوتی کا تھنگا تعجب دے میں ہاں اپی چیز دعویٰ پو لگتا سی اپی چیز دعویٰ پو ہاں دعویٰ پو اپی مقام نبوتی کا تھنگا تعجب دے میں مرجع تغلید سبحان اللہ تا کتاب سمجھ نا خون جگر پس پی دفرولا تربیت من مینو دیکھنا کھو دیتریس دو یانگ چی بسید دیکھنا کھو نظر اپی درد نا زست نا کتان لشت نا بیا مینی صرف جملہ چک زرد جملہ چک اپی زرد اینا لب شوز کس پی کھانا چوچول و چام من مین لوگیس زرد نا مختصر زرد ناسی مرتضی انصاری کھینو چوچو غزومت پنگا کھوئے کھینو چوچو جاگ پمت ہاں چوچو جاگ پمت کرے سو سالنگی دومین غزو شاگ نیت بوس شوئے کھوری چوچو لدان سے شوئے ابھی سون سے گیوک سے آبا وضو بدے بھی کھنا ہون سے بھولا چوچو مینے سن لرس پس وضو بیا دکتو چکو ہاں کوئتا میں عشو امسلمولا کوئتا میں ناتنگ بھولا چوچو مینے وضو سکیور غسل سے ما بیا چوچو مینے ہاں وضو چوچور سحمدوک چارو چوچو سے کھینو برد دیوی کنو پرو سلمان بارزیل دونی یالدان تکیالا ہاں دیوی کنو نالو بوس کسید دیوی نالو خروس کسید دیوی نالو بوس کسید لی عجب دوچین پردمت پی علامتین حجابمت پی علامتین حدیث پر ذرا آیه شریفہ هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء دی آیو ملک حبستانت آنگلتینو شون بونگے صورت بندی بھی آیوت بولا خوب چونا بونگوب چانا شکل من منا فلان من ملا ملک تنگت شکل بندی بھی آیوت دی آئی زیلینو امام محمد باقر علیہ السلام حدیث پر لے گی لمبا یوت نانگتی شاہد مثال پر فیو سے کیوں نہیں حدیث لے گی لمبا یوت خدا سے دم ملک کنتان سے نظرت کھتانگ کون شکل بندی بس شوف شدنا بوش شدنا فلان بننا اما شرط چکونی شخص نلا کوش اولس کس اونسا جوکتو چوغو سونسنا کو سعادت من بنا شقیق و انزر وہ خوش پل بھی کر بسو واویلا امام محمد باقری جملین کو دنیا تکس کس اونسن کو سعید گوین شقیق گوین زر و دعا و کس پلوین بسو ملک حیران سو خدا یا دارول توینو شکل بندی بس پمید کو دنیا تک اونسن کو سعادت من گوین شقیق گوین بغیر چی پتا گوتا میں خدا چی کسل میمد امام محمد اگر خدا کسل میمد کوئی عمو اسفال بینو تو که عمو اسفال بینو توس که عمو اسفال بینو لوح چیت بین
شوبی که کو شهادت تامین لحم این لحم بیسومو چامن بیمون چاما ام اسفلوین التوس فیصلو ام اسفلوین فیصله بسکو سعید گونه شقی باید ها المهدی ينطق عن سعادت جده اثر النجابت ساطع البرهانی سنبین کر تنگن اومیت سعادت و شقاوت سنبین کر تنگن اومین چند فلسفو حجابی فلسفو اولاد پر صحیح بھی ہوں کیا ضرورت حساب دینا ہاں حساب کتاب ہو حدیث تس امس پالوین التس پیغمبر کسل السعید سعید فی بدن امه شقی شقی فی بدن امه لحمو عمل کیان لحم سون سومین چامن پا عمل کیان چامن سون سومین چا ها عدسی چونجین اما اثر اومید بین جا امون یمبو زیاده خطر نیست دین یمبو دو سال فلان تربیت گام چو فلاسفر چیزی دی حدیث بلزن دیو حدیث بین دیو موضوعات نرسه سعید فی بدن امی شقی موضوعات یعنی چی لوغ سکین روغ سکین چلی کور بین کشو کور باید بین چامن سکین لحم سکین دوی که نگاتنگ زر لدفرو چامن کن عوامل کنو چامن سوزوزد اما تربیت مامین با دنیا دین و تتخر بین کور با دیون اولاد چی بیومد چی واسه اولاد چی بیومد مرتضی انصاری کرو کو یا تاریخ چی شیخ مفید چو شیخ مفید ای چو شیخ کوی پیاک پولا لنگا سرو تنگن میں تھے لے اگزر نوی دادا لنگا اگزر نوی پردہ خدا فلسفه جاکسد پردی حجاب فلسفه توین اولاد و سلمان فارسین عبازه رگا پاری بیوملا غور بشنگا داکسد نیلم لطون سے شیخ مفید لا حضرت زهرا سی امام حسن مجتبان موسیٰ پیاغلق لکشل کھوریده و کھوریده و سواق لکشوانیت شیخ مفیدی دو نیلم لا شیخ مفید حیران سون لدنه لی کلمه پیاق پوسی حسنین پیاغلق لکشلی نیت پوسات پیاق باق بس صبح رن منا سید مرتضان سید رزی پونوین یتیم سوسو یتیم با پونوین سید مرتضان سید رزی کوئی زیزیز نونون اس کا کیتا کیونس شیخ مفید بده و سواق زر والا غور بسه کرزر منگاس غور بس دوی کنه سواق چی چونکه مختصر به سواق چی چون چیزست دوی کنه گرومیون سید مرتضی کرسی که پیو تانگ آئیل واچی کسر بیو نونو کرسی که بیون سه دوک چلتا سه بب سه شو چنگ سه وازم بیا شرن عوض زیده بسوسه میومر گم نسون یعنی نونو آئیل واچی پاما بیجو زیزیده نونو چامه زیده اونه می چیکسمه چو گاما ونف کینه فاغنه هاومه پا چیکسمه چو نگا چیکسه شو صفحه نگتو صفحه دل صاف حقیقت بتو حقیقت با ده صاف اسمه سے یاد اولاد ده صاف گنگمه تو حقیقت بتو چیکسمه چو انسان دیوینو سید رزیلا یوتوپو امام سجاد میدان عرفات اینو حج شخص امام سجاد میدان عرفات منای اینو شربیت حجاز صحابون تد الله جام سے دی حجاج حاجی یا امام الله اکبر ما اکثر الحجیج جام سے حجاج اللہ دی
बैतुल्लाह खाने काबी में गिरी औसत शाम से ज़रवन इमाम कसल मा अक्सर ज़जीज व अक़ल्लुल हजीज ज़िंज़ां बज़ायुद हाजी कम यो ज़िंज़ां बज़ायुद हाजी कम यो शोबिरत इमाम इस चिबस पतमेत तोसज़ तान लाबन ज़बार पोल तान चुग समेत वहशी बागचे गत्रुक चिश्किल लकोरन यो गम बख्चन वन बिलान हवू हकीकत बदोइन सैयद मुर्तज़ा तो हकीकत पो गतमे जाला देहसा पो गानोस तरबियत पो अमेखन तरबियत चिन लहमुस्कदना और लहमुगारस्की तमाम जिंदगी का अमेखयुद्दी तारीख इल्तहसना चो मुज्तहिद चिक साहिब नौबात लेग सखीयतिन से खोला त्रिस यानी दिस सहावत तो गाने क्यों भी जरूरंगा दुनिया अमेखन सफिन अंगो से न सुकून इंगो वाला न जानती पेने मिनट पा देव नजरत पर योची लेने ना यानी रफीकुन जमा नहीं हमबोजो है यहाँ समझो अब हमारा नजरत पा क्या समझो रफी छोरी किसी सोसाइटी दो नहीं हमबोजो आता नहीं चीज़ें रहते हाँ यूँ लम्हाल तो नहीं एक छांचिया सोच न क्या चाहते है ले चले ले हाय लंगा तंग gue कर ngati gue करा tan malton kurana kules basana aga sukuni chanja papi soze nazo ame kadal sa fin sakhawat po वावेला ची उम्मीद यो दी ज़मानी औलाद कुल्ला औलाद से इसका को वल बलदु तय्यब यखरुज नबातुहु बिइज़्न रब्बिह वल्लज़ी खबुस ला यखरुज इल्ला नकिदा लहमसीन लहमस वर्सिस के इन वल बलदु तय्यब यखरुज नबातुहु बिइज़्न रब्बिह वल्लज़ी खबुस ला यखरुज इल्ला नकिदा हाँ लहमसीन लहमस वर्सिस के इन लहमसीन क्रोमिन लहमसीन याला अलुतोबिन लहमसीन याला नस्तोबिन हाँ पूल सा गोरसीन याला चासी तो में नकिदा सोक्स के सोक दिज़मानी जो अब में यावा इन लहमसीन न लहमसीन में न सोक्स के इन सोक कभी उन्हें शरोची सोक्ची ले वावेला देखा नजर औलाद ने दी ज़मानी औलाद लहमस के जरिए उम्मीद पर लन हज़रत नूह से खुदा ला मुनाजात में खुदा रब ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफ़िरीन दय्यारा खुदा जिस सरज़मीन पे चिक समझो दूंगा मैं चिक समझो गामा रब से भाग दो ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफ़िरीन दय्यारा चिक समझो चा रब्बी इंतज़र अगर जखना लयुज़िल्लु इबादक यरी अबुद ओम लहम ओह नसीदूनी बिशिक से भामा योती मुआशिरीन चिक नंगिस लहम योना यो थो से बिशिक से भायोती यो से बिशिक से भायोती अगर तैयारी में दुखना रे तैयारी में दुखना यो बिशिक से खेर भी चिक समझो यरी ओम इबाद को दूनी बिशिक से भामी जुमले खोले वला यलिदु इल्ला फासिकन चियो ले आयो फुजार खो यखन खोल फासिक फाजिर में बसके में खो जिंदा यखन खोल या सही औलाद भी उमयत में वो तमें जाला दी ज़मानी नो औलाद हिजाब चिंगी फलसफो इन हिजाब चाबिन दिन फलसफो इन इस्लामी नो हिजाब मिनसर हिजाब को न दुख पन को परदीन दुगत हिजाबी दुगत ले इन सहादीस गावंगा दी के क्यों नारे
अगर को हमल यन्नन नामहरम ल राचिक तहजस न खोए फ्रूब बर्बाद वायुत पिन नामहरम ल कराचिक तह न खोए फ्रूब बर्बाद वायुत पिन हरामी मेंडू मेहना बर्बाद वा सू जरा दी जमानी नु उम्मीद योत जरा देवी खाना जरा योनी ताबे यो थात्पी करा जरा मला चटी यो थात्पी करा जरा ngapa yatana paka mo ashuroni chigo dio ngala menga chig nangi singala nakil be ni adan go ane yashkak sayo yada go ane yashkak sayo ha ngala menga chig nangi se tarihi chig ni chig na do nakil be ayo ama yadan ga ma ane ni do bu da kere yo ga ma bu da kere yo ha hesab kitab amoin معتم وعمد مننا الجنة تحت أقدام الأمهات جنة عمي كامي أغليتي عمي كامي تربية مسكو بدونو كين عوا أما صحيح كبردين دوك سيد نارنا أولا جنتي تنمين مننا أبدا كوچشي عمي كيرتي تاريخ بولتاسنا نچه شهادت كم علی پت سے دنیا دین شجاعت یود کھنچ توسے تکالا توسے تزری کسے تیانی علی پت سے شجاعت یود کھنچ مرد میدان دنیا دین سوء سے دکتوا نہیں اما علی چیوت علی سی زوچی چلت پہلوان چکس کیالا خواہ پت سے हमें असर भी आला पहलवान जिसके आयत बोल आशा चिक चले नहीं हो तारीख अली ख्वापत से पहलवान मैं मर्द मैदान शुजाअतीन सुचिक में अम्मा अली से पहलवान बुचिक क्या युद्ध पोला हाँ अमोचे खातून चिगरोल्ला पीछे भोगसे अली लाली जा भोगसे हो हज़रत अकील क्यों मत अकील नसब शेस्पिन तो हज़रत अकील ngala Arab pi शुजाअत युद्ध पि कौम चीन ngala ज़ूची तैयार बिस कोई तमें दियामी अच्छोल नज़र में पिन ngala ज़ूची तैयार बिस अकील शख्सत गार बनी किलाब अबल फज़ल अब्बास उम्मुल बनीन फातिमा उम्मुल बनीन तैयार बित अकील से कसल बिमत अली अरब पी शुजाअत तरीन कौम इन बनी किलाप दोनिया नंगा यहाँ बंगोचिक तैयारी बसद उम्मुल बनीन चा दिरिंग करबलाइन या शक्ल खोस्पा योत बोला दिरिंग अबल फज़ल अब्बास इंसुमेंसु हमें असर योती अमो अली बनी किलापीन फातिमा बिन्हा उम्मुल बनीन क्योमत दौलत सराइन क्योस अली दौलत सराइनु अब्बास भ्यापस की आयत पे तैयारी वस्केत अब्बास के अम्मा अब्बास ज़िमुक पफिया में उम्मुल बनीन जिक्स अब्बास मिक पो कमजोर दुखतु अबल फज़ल अब्बास ज़िमिक फिया में मौला अली कसल बिमत हुसैन लशोखज़े शिवरी अब्बास मिक फेमेन हुसैन लशोखज़े हुसैन फियांपो उम्मुल बनीन खदमल्ला थनमोन यंपो अब्बास फियांपो से फियांगलंपो हुसैन इब्राहिम उतारा तभी कहना ज़िमिक पो फेन इशारा दुख हुसैन अब्बासी हुसैन यागी जोसे की फियांगलंग इसके लाशी Yoksa yengi fiyaklarınız kalaşınız. Demek adına ya lazımlık pa fiyayot bin. Karbalayı nakşayın. Karbalayı da fiyaklandığını şehit sobin. Devene mübareğin zımı kadar tutmayot bin. Hüseyin tutmana Abbas'ın zımı pa fiyayot.
करबलाई दो करबलाई दो अब्बास अब्बास मैदानी दो शख्स खरे दियो खीमा काला अब्बास ढकोसी है तैयारी में दियो यक दफा अब्बाल खीमीन स्कचिथनत अब्बास खीमीर लचक यांगल तामेदा अब्बास ढकोला ज़ैनब कसल पको नयम्बो अब्बास खीमीर लशख्स अब्बास लचिथो है अब्बाल मैदान हालत पर पचासी खीमी हालत पर ले कमजोर हो से तो है सैयद सज्जास कम बिशिदाना बिस्तरी का शुद्ध मानियो सकीनी कम जूस कम से नहीं हो अली असगर चंदीनु शुद्ध मानियो सकीना से मशक चिखुरे न तो बात सुनते मामस कौन से जरूरत अली असगर कौन से नहीं हो अली असगर लचीती चिल्लाते से निभा चीती चिल्लाते से निभा याला अब्बास खीमा गाही का आलम इस्लाम बुलंद में मशक बग़ीमा तंगत फुरात का शख्फी तैयारी में फुरात का शख्फी अम्मा हैरान गो ज़ैनब हैरान गत ज़ैनब लथोमत अब्बास फुरात का शख्बो ज़ैनब लथोमत दियो ज़ैनब अब्बास खदमल शख्स अब्बास याने राल कभी का शहीद सो नारे नई खीमी पर्दा सूले में होती नई तवज्जो बसूबे शब आशूर खवातीन गंगा से गोबस चाहस के गंगती सरपरस्त सुबह योदी ज़ैनब कुबरा से कसल लूस गामी पर्दी मालिक पमाइन हस्के मायतन गामी पर्दी मालिकिन अम्मा ज़ैनबी चिंपा ज़ैनबी मालिक जर्रोगा मा अब्बासी भरोसा इन पा अब्बास मैदानी शख्स नहीं हो अब्बास मैदानी शख्स अब्बास फुराती का शख्स अम्मा छे हिसाब का शख्स फुराती का थोने अब्बास फुराती का थोने जरे तारीखा मुख्तसर में अब्बास फुराती का थोने फुराती न मशक बस कहाँ से छुरत जरत मुबारक फ्यागलाक बीनु छुलेंस तेन्यत तरफ न तमाम गंगा से तेन्यत अब्बाला तेन्यत अब्बासी मुबारक फ्यागलाक बीनु छुलें तविगा न छुप से तास मर्जेस जरत मयल बीनु अकल जरत छुथुं चा छुथुं न ताकत उमत को फारब से भामला अकल जरत छुथुं अम्मा इश्क जरत छुमथुं चा हुसैन अवस्कन उसकों से नियो हुसैन उसकों से नियो अब्बास हुसैन सिप्तना रसूल उसकों से नियो पागनी का छुथुं भी ना अब्बास फुराती नबीवत अब्बासी जहमत पगामा या मशक्क़त छुयत पिनपा यो खीनी का थंचुक पिनपा अब्बासी जौलान चमत एक दफा अब्बास तंग ब्यागलाक पर शहीद कर कसन बिमत अगर नी ब्यागलाक तंग ब्यागलाक पर शहीद सोने से ना दीद खने लगलन मयत पिनाइन दे ब्यागलाक यानी ब्यागलाक पर शहीद कर अलम इस्लाम ज़लज़ला उमत हुसैन इल्तेनियो मशक न छूसा खुर्स यक दफा मशक न छुबी का ओ सत्ता चिक भक्पो न यम्बो अब्बास कसल बिमत इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन अब्बास खीमा का लगवायत पिकदों में थे सकीनी दोंगा लगवायत भी सिंह को निकालाक बजो ना ज्यादा जरूर में सिंह को निकालाक बजो stala Jolaniot, sta Jolaniot, sta legi Jolaniot, abal bazl Abbas stegen segen zinsenjot, namios, stegen zimbi wagla pyagla segatamin, urgogandang maladat hoksayot, pyagla segatamin, amma abbala gwega pyagla